बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज एक बड़ा अहम और हसास जो है वो टॉपिक, उस पे एक अवेयरनेस मैसेज है ये। इस मैसेज को ऑफिशियली मैसेज ही डिक्लेयर किया जाए। सुबह से 4 कंप्लेंट्स अब तक मेरे पास यहाँ पे आ चुकी हैं व्हाट्सएप अकाउंट जो है उनका हैक होने के बारे में। तो बेसिकली ये साइबर क्राइम है जो कि फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के दायरा इख्तियार में आता है। चारों जो चीजें हैं, एटीएम, फेसबुक, व्हाट्सएप और इसी तरह जो है आपके दीगर जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, उनको लेके, उनकी सिक्योरिटी को लेके कुछ टिप्स दूंगा आपको। इनको काइंडली खुद भी इन पे अमल करें और जो आपके जानने वाले हैं उन तक भी ये बातें पहुंचा दें। सबसे पहले ये कि कोई भी बजरिया फोन आपको कॉल करता है कि जी हम आर्मी से बात कर रहे हैं या हम स्टेट बैंक से बात कर रहे हैं और हमने आपको वेरीफाई करना है आपका अकाउंट, तो आप हमें अपने अकाउंट की डिटेल्स बताएं, आपका ये आईडी कार्ड नंबर है। वो बंदे को परेशान इस लिहाज से कर देते हैं कि सबसे पहले वो बंदे का नाम लेके पुकारते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे कॉल आएगी, बल्कि मुझे कॉल आई भी थी, तो वो बोलेंगे जी सफदर साहब बात कर रहे हैं, तो मैं कहूंगा जी मैं ही बात कर रहा हूं। तो ये एक तरह का यकीन दिलाने की वो कोशिश करते हैं कि हम बिल्कुल ठीक लोग हैं और आपको ठीक कॉल कर रहे हैं। उसके बाद वो आपका आईडी कार्ड जो है उसको वेरीफाई करते हैं। फिर आपको कहते हैं कि जी आपका जो अकाउंट है किस किस बैंक में है, आपका एटीएम जो है उसका नंबर क्या है। फिर वो आपसे बड़े तरीके से जो है वो मांगेंगे उसका जो है पिन कोड। आपने किसी भी सूरत कोई पिन कोड किसी को नहीं देना। ना मर्दमशुमारी से रिलेटेड पाकिस्तान आर्मी ने ये कैंपेन की है, ना ही स्टेट बैंक ये कैंपेन कर रहा है। इवन आपके अपने बैंक को भी ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो फोन करके आपसे आपके अकाउंट्स की डिटेल या आपके जो एटीएम कार्ड है उसकी डिटेल्स जो है वो मांग सके। तो एक तो आपने बिल्कुल कॉन्शियस रहना है, मोहतात रहना है। ऐसी कोई भी कॉल होगी वो झूठ पे मबनी होगी, वो फ्रॉड पे मबनी होगी। दूसरा, आजकल एक सीरीज चली हुई है मैसेजेस की, कि मैसेज आता है कि जी आपको बेनजीर इनकम सपोर्ट की तरफ से इतना इनाम मुबारक हो, या जीतो पाकिस्तान की तरफ से आपको इतना इनाम मुबारक हो। आपका नाम जो है वो कुरानदाजी में निकला है, आपका नंबर कुरानदाजी में निकला है, तो आप इस नंबर पर राब्ता करें। खुदा के वास्ते ऐसा कुछ भी नहीं करना, आपने किसी लालच में नहीं आना। ये सब झूठ होता है, लूटने के बहाने होते हैं और कई लोग लुट चुके हैं, लाखों बर्बाद कर चुके हैं। आपने उस बात पे भी बिल्कुल कान नहीं धरना, ऐसे किसी मैसेज को कोई इंपॉर्टेंस नहीं देनी। थर्डली, द मोस्ट इंपॉर्टेंट, फेसबुक। आप फेसबुक जब यूज करते हैं, स्पेशली आपके मैसेंजर में आपको कोई लिंक भेजा जाता है कि जी इसे खोलेंगे तो ये हो जाएगा, या कोई तस्वीर होती है कि जी इसे ओपन करें तो ये हो जाएगा। आपने किसी भी उस बंदे की तरफ से कोई भेजा गया लिंक या तस्वीर बिल्कुल ओपन नहीं करनी जिसे आप अच्छी तरह से नहीं जानते। ये आपके फेसबुक अकाउंट की सिक्योरिटी के लिए अजहद जरूरी है। सबसे बड़ा जो थ्रेट आजकल आया हुआ है वो व्हाट्सएप अकाउंट्स को लेके आया हुआ है कि व्हाट्सएप अकाउंट्स हैक हो रहे हैं। अब व्हाट्सएप अकाउंट 2-3 तरीकों से हैक हो सकते हैं। पहला, आपने किसी भी गैर मुतलका बंदे के हाथ में अपना फोन नहीं देना। ऐसी एप्लीकेशंस मौजूद हैं कि जो आपके फोन को फिल फोर वो बंदा उसमें वो एप्लीकेशन करके तो आपका अकाउंट उसको हैक कर जी रिकनेक्ट हो गई। माजरत इस प्रॉब्लम के लिए माजरत। व्हाट्सएप की आपने कोई जो है गैर जरूरी बंदे का लिंक ओपन नहीं करना, जो भी आप जिसको नहीं जानते। आपने तस्वीर तक ओपन नहीं करनी। ये हैकिंग के टूल्स होते हैं, बज़ाहिर एक तस्वीर होती है, उसके पीछे हैकिंग लिंक होता है जो हिडन होता है, आपको नहीं पता होता। आपका अकाउंट उससे हैक हो सकता है। दूसरा, आपने किसी गैर मुतलका बंदे के हाथ में फोन नहीं देना। तीसरा, आपको कोई कोड आ जाता है गलती से और बाद में कोई बंदा मैसेज भी कहता है जी मैंने पैसे मंगाए थे, कोड गलती से आपके मोबाइल पे आ गया है, काइंडली मुझे वो कोड तो रीसेंड कर दें। आपने बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना। इवन अगर वो आपको कॉल करता है कि जी मेरा कोड गलती से आपके फोन पे आ गया, आप मुझे वो कोड जो है वो रीसेंड कर दें, मैंने पैसे मंगवाए थे, वो कोड गलती से आपके पास आ गया, मैं आपको कॉल कर रहा हूं, तो आप मुझे वो कोड बता दें। आपने ऐसा कोई कोड वापस किसी को भी नहीं बताना। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं जी कि आपने कोई कोड जो आपको किसी की तरफ से भेजा गया हो उसको दोबारा कोई भी बंदा पूछे तो वो उसको नहीं बताना। सेकेंडली, किसी भी गैर महफूज बंदे या गैर महफूज तरीके से भेजे गए लिंक जो है वो ओपन नहीं करने, ऐसी कोई तस्वीर ओपन नहीं करनी। अपना मोबाइल फोन किसी गैर मुतलका बंदे के हाथ में नहीं देना।
اس کے بعد آج کل ایک اور جو ابھی لیٹسٹ آج ایک بندہ کمپلینٹ لے کے آیا تھا کہ جی مجھے کال آئی تھی کہ آپ کو ایک کوڈ بھیجا گیا ہے اور ہم آپ کا فون نمبر جو ہے جو وہ پی ٹی اے کی طرف سے رجسٹرڈ نہیں ہے، ہم اس کو رجسٹرڈ کریں گے آپ کے نام پہ، لہذا آپ ہمیں وہ اپنا کوڈ جو ہے وہ بتائیں۔ وہ شریف آدمی اس نے وہ کوڈ بتا دیا اور امیڈیٹلی جو اس کا اکاؤنٹ ہے وہ ہیک ہو گیا۔ تو اپنی اس ہیکنگ سے بچنے کے لیے، اپنی پرائیویسی کو قائم رکھنے کے لیے ان باتوں پہ ہر حال میں عمل کریں، بغیر کسی لالچ میں آئے کوئی بھی انعام کا اگر آپ کو میسج آئے تو اس کو اگنور کریں۔ اپنے فیس بک میسنجر پہ کوئی بھی اس قسم کا جو غلط لنک ہے یا کسی غیر محفوظ بندے کی طرف سے جس کو آپ اچھی طرح سے نہیں جانتے کوئی بھیجا گیا لنک یا تصویر اس کو اوپن ہرگز مت کریں۔ واٹس ایپ پہ ایسے نارملی لنکس گروپس میں گردش کر رہے ہوتے ہیں کہ جی اس لنک کو آپ کلک کریں تو آپ کو 2 GB جو انٹرنیٹ ڈیٹا ہے وہ فری مل جائے گا، آپ کو اتنے موبی لنک یا فلاں کمپنی کے جو منٹس ہیں وہ فری مل جائیں گے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ تمام ہیکنگ ٹولز ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا، آپ کا اکاؤنٹ ہیک ہو چکا ہوتا ہے، اور جو بندہ اس کو ہیک کرتا ہے وہ اس کو کسی بھی مقصد کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ آپ نے کوئی کوڈ کسی کو سینڈ نہیں کرنا، اور اسی طرح جو ہے کوئی بھی آپ سے یہ کہے کہ ہم فوج سے بات کر رہے ہیں یا ہم اسٹیٹ بینک سے بات کر رہے ہیں، اپنی کسی کو اپنی بینک ڈیٹیلز نہیں بتانی۔ اس کے بعد جب آپ اے ٹی ایم میں جائیں تو جہاں کارڈ انٹر کرتے ہیں ایک بار آپ نے اس جگہ کو نارملی جو ایچ بی ایل میں گرین کلر کی وہ جگہ ہوتی ہے تھوڑی ابری ہوتی ہے جہاں سے کارڈ انسرٹ کرتے ہیں اے ٹی ایم مشین میں، آپ نے اس کو تھوڑا سا کھینچ کے چیک کر لینا ہے کہ یہ اوپر سے لگائی تو نہیں کہ کیا یہ جینونلی مشین کا ہی پارٹ ہے۔ اس کے بعد جہاں پن کوڈ آپ ڈائل کرتے ہیں اس کے اوپر ایک بھی آپ نے جھک کے دیکھ لیں یا ہاتھ سے چیک کر لیں کوئی کیمرہ تو نہیں لگا ہوا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ آپ نے ان پہ عمل کرنا ہے اپنی پیسے کو بچانے کے لیے اور اپنی پرائیویسی کو بچانے کے لیے۔ سیکنڈلی میں 2 بڑی اہم آپ کو ہیلپ لائنز بتا رہا ہوں سائبر کرائم سے متعلقہ۔ اگر خدا نخواستہ کسی کے ساتھ ایسا کوئی ایشو ہو جاتا ہے تو 9911 9911 9911 یہ ہیلپ لائن ہے FIA کی سائبر کرائم سے متعلقہ۔ آپ امیڈیٹلی اس پہ کال کر کے تو وہ کرائم رپورٹ کر سکتے ہیں کہ جی یہ ایشو ہو گیا ہے۔ اور ایک اور ہیلپ لائن بھی نوٹ کر لیں 111-345-786، بلکہ ہو سکتا ہے میں یہ آپ کو یہ دکھا بھی دیتا ہوں، یہ 2 ہیلپ لائنز ہیں تو یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں جی۔ یہ دیکھیں یہ 2 ہیلپ لائنز ہیں سائبر کرائم ونگ کی FIA کی۔ پہلی ہیلپ لائن ہے 111-345-786 اور دوسری ہے 9911-9911۔ آپ نے ان پہ جو ہے وہ میسج شیئر کر دینا ہے، فوری کال کر دینی ہے کہ جی ہمارے ساتھ یہ ایشو ہو گیا ہے۔ اور یہ میں اس لیے زیادہ دکھا رہا ہوں کہ اگر کوئی صاحب جو ہے وہ ابھی دیکھ رہے ہیں تو ان کو ایٹ لیسٹ پتہ چل جائے، اور یہ ضروری چیز ہے، اس کو بے شک اپنے موبائل میں سیو کر لیں تاکہ ان فیوچر ایسا کوئی بھی انٹوورڈ انسیڈنٹ ہوتا ہے، کسی بھائی کا جو اکاؤنٹ ہے وہ ہیک ہوتا ہے تو وہ جو ہے اس سے بچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتا دوں کسی کے نام سے فیک آئی ڈی بنانا یہ قانوناً جرم ہے اور اس پہ بڑی سخت سزا ہے، قید کی سزا ہے اور جرمانہ بھی ہے۔ کوئی ان ایتھیکل غیر اخلاقی مٹیریل تصویر کی صورت میں، ویڈیو کی صورت میں یہ فیس بک یا واٹس ایپ پہ شیئر کرنا یہ بھی قانوناً جرم ہے اور اس پہ بھی بڑی سخت سزا ہے۔ اپنے فیس بک اکاؤنٹ سے کسی اور کو بدنام کرنے کی خاطر ان ایتھیکل مٹیریل جو ہے اس کو شیئر کرنا یہ بھی قانوناً جرم ہے۔ تو خود بھی بچیں، دوسروں کو بھی بچنے کی جو ہے وہ تلقین کریں، ترغیب دیں۔ محفوظ رہیں، آباد رہیں۔ سرگودا پولیس کی طرف سے آپ سب کی حفاظت کے لیے یہ خصوصی میسج جو ہے یہ نشر کیا گیا ہے، اس پہ عمل کریں، اور جو لوگ اس ویڈیو تک نہیں پہنچ سکے ان تک بھی اس ویڈیو کو پہنچائیں تاکہ لوگ جو ہیں وہ محفوظ رہ سکیں۔ بہت شکریہ۔